नाजरीन, रफ्तार न मयार मंसूबा भी ताख़ीर का शिकार। मैं जिक्र कर रही हूँ कराची के BRT रेड लाइन मंसूबे का, जो मंसूबा कम और अब मौमा ज़्यादा बन चुका है। बहुत देर से इस मंसूबे का शोर सुन रहे थे, मगर अब ये इंकशाफ हो गया है कि हुकूमत सिंध की जानिब से BRT रेड लाइन मंसूबे का डिज़ाइन 2.5 साल के बाद कॉन्ट्रैक्टर को दे दिया गया है। यूँ कराची ट्रांसपोर्ट का ये मेगा मंसूबा भी फिर मसाइल का शिकार नजर आ रहा है। लॉट 2 के काम की रफ्तार और मयार पर एशियाई तरक्याती बैंक ने भी एतराज़ात उठाए, तो ट्रांस कराची ने लॉट 2 के कॉन्ट्रैक्टर से मुआहिदा ख़त्म करके दफ्तर ही सील कर दिया, जिसके खिलाफ कॉन्ट्रैक्टर ने अब अदालत का दरवाज़ा खटखटा दिया है। अब शर्जील इनाम मेमन साहब ने कहा है कि रेड लाइन मंसूबा वाहिद प्रोजेक्ट है जिसमें आवाम को तकलीफ हो रही है। हुकूमत सिंध ने लॉट 1 और लॉट 2 को बहुत दफ़ा खबरदार किया कि वक्त पर काम करें। ऐसा ना होने पर हुकूमत ने कॉन्ट्रैक्ट खत्म किया है। कराची में $50 करोड़ का मेगा मंसूबा BRT रेड लाइन 2022 में शुरू हुआ है, जिसे 2025 तक मुकम्मल होना था, लेकिन 2026 में भी मंसूबे की रफ्तार और मसाइल को देखते हुए ये मुकम्मल होता दिखाई नहीं दे रहा। इसका जिम्मेदार कौन है, इसकी वजह क्या है और इसके असरात भी यकीनी तौर पर कराचीइट्स को झेलने पड़ेंगे। इसी पर बात करेंगे। हमें इस वक्त ज्वाइन कर चुकी हैं स्पोक्स पर्सन पीपल्स पार्टी सादिया जावेद साहिबा, उनको वेलकम करेंगे। सादिया साहिबा, ये वो मंसूबा है जो हर कराची वाले की ज़बान पर होता है, क्योंकि इस मंसूबे ने कराची वालों को बड़ी अजियत से दो चार किया है। न सिर्फ बीमारियों में धकेला, धुआं अलग और कंक्रीट, ये सारी चीज़ें, इसके अलावा जो जहनी अजियत बर्दाश्त करनी पड़ती है ना सादिया साहिबा, आप खुद कराची आइट्स, आपको पता होगा कि कितना मुश्किल होता है एक जगह से दूसरी जगह ट्रैवल करना, कितना वक्त लगा है। और अब हम ये देख रहे हैं कि ये मुकम्मल हो रहा था, अब किसी और को दे दिया गया है। क्या आप समझती हैं कौन इसका जिम्मेदार है और ये कब तक मुकम्मल होगा? देखिए, थैंक यू वेरी मच। बिल्कुल आपकी बात, इस पे कोई दो राय नहीं है कि कराची में रहने वालों को और बिलखुसूस उन लोगों को जो उस एरिया में रहते हैं, गुलिस्तान जौहर, गुलशन इकबाल, वो वाला जो इलाका है, वहाँ लोगों को बहुत शदीद तकलीफ का जिसका हुकूमत को इदराक है और जिसकी वजह से ये मंसूबा कॉन्ट्रैक्ट जो है जिस कंपनी को दिया गया था उसको कैंसिल किया है। अब ये मंसूबा बिल्कुल 2022 में अलॉट हुआ। इसमें बहुत सारी रुकावटें और दुश्वारियां आई गवर्नमेंट को। बीच में केयरटेकर सेटअप में 9 महीने काम नहीं हुआ, फिर इसके प्राइस एस्केलेट हुए जिसको रीबारगेन करना पड़ा। एशियन डेवलपमेंट बैंक के साथ बैठकर गवर्नमेंट को बात करनी पड़ी, वो पैसे बढ़ाने पड़े, इसके कॉस्ट बढ़ गई मंसूबे की। लेकिन जितनी दफा इन कॉन्ट्रैक्टर, जो ये कॉन्ट्रैक्टिंग कंपनी थी लॉट 2 और लॉट 3 की, इन्होंने जो शिकायतें की वो हमने अपनी तरफ से पूरी की कि इनको रुकावट ना हो और ये काम तेजी से करें। लेकिन जब हुकूमत को ये अंदाजा हुआ कि ये काम नहीं कर रहे हैं, एशियन डेवलपमेंट बैंक की टीम आई और जो रफ्तार थी उससे वो भी मुतमईन नहीं हुई। तो दोनों पार्टीज ने, सिंध गवर्नमेंट ने और एशियन डेवलपमेंट बैंक की टीम ने मिलकर ये फैसला किया कि जी ये कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल करना है। सादिया साहिबा, सॉरी टू इंटरप्ट यू, मैं बड़ी हम्बली आपसे पूछ रही हूँ। आपको इस बात का इदराक भी है, अंदाज़ा भी है कि वहाँ जो शहरी इस वक्त रह रहे हैं, खासतौर पर गुलिस्तान जौहर वाली साइड की हम बात कर रहे हैं, यूनिवर्सिटी रोड, कितनी अजियत में मुब्तला है। तकरीबन 3.5 साल हो चुके हैं। अब 3.5 साल के बाद भी ये किसी और को दे देना, और फिर अब कोई डेडलाइन भी सामने नहीं आई कि अब ये मुकम्मल कब होगा, जबकि शर्जील इनाम मेमन साहब की जानिब से कहा गया बस ये इसी साल मुकम्मल हो जाएगा। फिर ये दोहरा मयार, और फिर इसका जिम्मेदार आप ये तो बताएं ना कि फिर जिम्मेदारी किस पर इसकी आयद होती है? देखिए, जिस पे भी जिम्मेदारी होगी उसके खिलाफ कार्रवाई होगी। जाहिर सी बात है, गवर्नमेंट कॉन्ट्रैक्ट, जिस कॉन्ट्रैक्टिंग कंपनी को कॉन्ट्रैक्ट दिया गया वो अपने काम पे अपनी टाइमलाइंस को पूरा नहीं कर सकी, तो इसीलिए गवर्नमेंट ने भी इतना बड़ा डिसीजन लिया है। जाहिर सी बात है। लेकिन अब जो सीनियर मिनिस्टर साहब है शर्जील इनाम मेमन साहब, जो कि ट्रांसपोर्ट के वजीर भी हैं, उन्होंने कल ये बात वाजे की है कि 2-3 कंपनीज को इसका काम
الاٹ کیا جا رہا ہے. آئندہ 48 گھنٹے میں انہوں نے کہا کہ جی الاٹمنٹ دے دی جائے گی تاکہ وہ اسپیڈلی کام کریں. کیونکہ آپ کی بات بالکل صحیح ہے, میں اس بات کو جانتی ہوں, اور میں نے کبھی بھی کسی شو پہ اس بات کو ڈینائی نہیں کیا کہ وہاں کے رہنے والوں کو, کراچی والوں کو بہت مشکلات کا وہ ہے, اس میں بہت مشکلات اٹھانی پڑ رہی ہیں, سامنا کرنا پڑ رہا ہے. تو اسی لیے اب یہ فیصلہ کیا گیا ہے کہ 2 سے 3 کمپنیز کو اس کو کام دیا جائے گا تاکہ جتنی اسپیڈ اپ ہو سکے اور نمائش چورنگی تک اس کا کام جلد از جلد مکمل کرایا جائے. اس بات کی کیا گارنٹی ہے کہ جن کمپنیز کا نام سامنے آئے گا اگلے 24 گھنٹوں میں 48 گھنٹوں میں وہ کمپنی اس کو حتمی طور پہ کر سکے گی پورا, اور جو ڈیڈ لائن دی جائے گی اس میں کام مکمل کر سکے گی؟ وہ بھی نہیں کر سکی تو پھر کیا ہوگا, پھر کیا کارروائی ہوگی, کون کرے گا پھر؟ نہیں ایسی بات نہیں. دیکھیں انشور کیا جائے گا اس بات کو. ان سے بھی ہم نے ہمبلی کئی دفعہ گورنمنٹ کے ان کے ساتھ نیگوسیشن ہوئی ہیں. یہ جو دونوں کانٹریکٹنگ کمپنیز تھیں, چیف منسٹر صاحب کے ساتھ ان کی میٹنگز ہوئی ہیں, ان کو ڈیڈ لائنز دی گئی. ان کو جو دیکھیں بالکل ٹھیک ہے کہ ایک جو ان کی سب سے بڑی شکایت تھی کہ پرائز ایسکولیشن آئی, وہ بالکل آئی تھی, جس کو ہم نے ان کے ساتھ بیٹھ کے سارٹ آؤٹ بھی کیا اور ایشین ڈیولپمنٹ بینک سے بھی بات کی. لیکن اب ظاہر سی بات ہے کہ گورنمنٹ کو بھی اندازہ ہے, کیونکہ دیکھیں اس کی وجہ سے یہ ایک بہت بڑا منصوبہ ہے, انٹرنیشنل منصوبہ ہے, جس کی وجہ سے پاکستان پیپلز پارٹی کی سندھ گورنمنٹ پہ جو ہے وہ تنقید بہت ہوتی ہے. کوئی حکومت, کوئی سیاسی جماعت یہ نہیں اس کو پسند ہوگا کہ اس پہ تنقید ہو, اس پہ وہاں کے رہنے والے جو ہیں وہ ہیو اینڈ کرائی کریں. تو اسی طرح پاکستان پیپلز پارٹی کی سندھ حکومت کو بھی اس بات کا ادراک ہے. اسی لیے یہ فیصلہ کیا گیا کہ 2 سے 3 کانٹریکٹرز کو کام دیا جائے گا تاکہ اسپیڈلی اور جلدی یہ کام مکمل کیا جائے. ٹھیک ہے, تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس سعدیہ صاحبہ. اور یقینی طور پہ ہم بھی نہیں چاہتے, کراچی کے شہری بھی یہ نہیں چاہتے کہ بل کی جائے, مسلسل حکومت سندھ کو تنقید کا نشانہ بنایا جائے. لیکن ظاہر سی بات ہے یہ سارے معاملات جب سامنے آتے ہیں تو دل دکھتا ہے, اور کراچی آئٹس آپ سمجھ سکتے ہیں کہ کتنی مشکل سے گزرتے ہیں. اور ناظرین, آخر میں وہ منہ میں سونے کا چمچ لے کر پیدا ہوا نہ, اس کے والدین امیر ترین ہیں, لیکن پھر بھی اس نے محنت, ذہانت اور ٹیلنٹ سے دنیا کو حیران کر دیا ہے. یہ ذکر ہے کراچی کے بیٹے صالح آصف کا, جس نے صرف 26 سال کی عمر میں فوربس ارب پتی افراد کی لسٹ میں اپنا مقام بنا لیا ہے. یہ صرف ایک کامیابی نہیں ہے ناظرین, یہ ایک انقلاب کی دستک ہے. صالح کی کہانی بہت موٹیویشنل ہے, جس نے MIT میں اپنے 3 ساتھیوں کے ساتھ مل کر کرسر نامی کمپنی کی بنیاد رکھ ڈالی ہے. ایک ایسا AI ٹول جس نے کوڈنگ کی دنیا بدل کر رکھ دی ہے. نومبر 2025 میں $2.3 ارب کی سرمایہ کاری حاصل کی اور کمپنی کی مالیت $29.3 ارب تک پہنچ چکی ہے. یہ رفتار دنیا کے بڑے بڑے سٹارٹ اپس کو پیچھے چھوڑتی ہوئی نظر آ رہی ہے. کرسر کی سالانہ آمدنی $1 ارب سے بھی تجاوز کر چکی ہے. لاکھوں ڈیولپرز اس پلیٹ فارم کو استعمال کر رہے ہیں. یہاں تک کہ بات کر لی جائے اوبر کی, اس کے علاوہ ایڈوب ہے, شاپیفائی اور ایسی بڑی کمپنیاں اسی ٹیکنالوجی پر انحصار کر رہی ہیں. اور اب ایلان مسک کی کمپنی اسپیس ایکس نے کرسر کو خریدنے کا اندیا دے دیا ہے, اور اس کے چرچے مسلسل ہو رہے ہیں. اس ڈیل کے تحت یا تو $60 ارب میں مکمل خریداری ہوگی یا پھر $10 ارب کی بڑی پارٹنرشپ کی جائے گی. یہ صرف سرمایہ کاری نہیں ہے ناظرین, یہ اعتماد ہے, پاکستانی ذہانت پر عالمی یقین کا ثبوت ہے. ایسا ہو جاتا ہے تو کرسر کو دنیا کے طاقتور ترین سپر کمپیوٹرز تک رسائی حاصل ہو جائے گی, جہاں سے اگلی نسل کے AI ماڈلز تیار کیے جائیں گے. یعنی ایک پاکستانی نوجوان اب مستقبل کی مصنوعی ذہانت کی سمت طے کرنے والوں میں شامل ہو چکا ہے. یہ خبر صرف فخر نہیں ہے, ایک سوال بھی ہے کہ کیا ہم اپنے ملک میں ایسے ذہین نوجوانوں کو وہ موقع دیتے ہیں, یا وہ ہمیشہ باہر جا کر ہی تاریخ لکھتے ہیں اور لکھتے رہیں گے. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.